आसीबी मकान गाड़ी जिस पुराने ज़माने के बड़ी बड़ी मेहराबों वाले मकान के बाहर रुकी थी। इसे देखकर आमना ने बड़ी शकवा बुरी निगाह शौहर पर डाली, जो नज़र चढ़ाकर जल्दी से गाड़ी बंद करता बाहर निकल खड़ा हुआ। ना चाहते एवी इसे भी पैरवी करनी पड़ी। अर्ध-नर्द बनीनी तर्ज के खूबसूरत मकानों के दरमियान और भी खस्ता हाल लग रहा था। सज्जाद गाड़ी की डिग्गी से सामान निकालने लगा तो घर को फिर एक नज़र भर कर देखकर आमना कहे बगैर ना रह सकी। ये घर है जिसकी तारीफों में ज़मीन आसमान के कुलाबे मिला रहे थे। देखने में ही कितना पुरानी तर्ज का टूटा फूटा मकान लग रहा है। सज्जाद ने डिग्गी की आड़ में चेहरा छुपाकर कान खोजा। पड़ोस के मकान से एक उधेड़ उम्र आदमी अपनी धन में निकला। उन्हें देखकर चौंक कर रुक गया। यार, अंदर से बहुत बेहतरीन है, सारा घर सजा हुआ है, ज़रूरत की हर चीज़ है। इतने कम किराए में फर्निश्ड घर मिला है, वरना पता इस्लामाबाद में इतना बड़ा घर 50,000 से कम में नहीं मिलता। सज्जाद डिग्गी से बैग निकाल कर घूम कर आमना के पास आया। अंदाज इतना पुरजोश था कि आमना को लगा था अभी यही नाचना भी शुरू कर देगा। वो मुंह बनाए घूरती रही तो हमें क्यों मिला है इतना सस्ता, ये नहीं सोचा। देखने से ही खस्ता हाल लगता है, छतें गिरने को तैयार लगती हैं। आमना ने जिताया तो सज्जाद थोड़ा शर्मंदा, एवा अच्छा अंदर तो चलो, अभी गुजारा कर लो, हम बदल लेंगे 1-2 महीने में। ये घर मेरे दफ्तर से करीब है। सबसे अच्छी बात तो ये है, इसने आगे बढ़कर गेट का ताल्लुक खोला। आमना कंधे उचक्का कर अंदर दाखिल हो गई। सज्जाद गाड़ी के पास से बड़ा सा बैग उठाकर घर में दाखिल होने लगा। अभी पहला कदम ही रखा था कि किसी ने इसके कंधे पर हाथ रख दिया। वो बुरी तरह चौंक कर मुड़ा। सफ़ेद बालों वाले बुर्राक सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस ज़मान साहिब बहुत घबराए हुए अंदाज में देख रहे थे। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम सज्जाद है। मैं सज्जाद ने बैग रखकर गर्म जोशी से हाथ बढ़ाया। वालेकुम अस्सलाम, मैं ज़मान हूँ। ज़मान साहिब ने बेताबी से बात काट दी थी। ये घर आपने ख़रीदा है? सज्जाद मुस्कुरा दिया। नहीं अंकल, ये हमने किराए पर लिया है। यहाँ पिंडी इस्लामाबाद में ही रहते हो? वो न जाने क्या जानना चाह रहे थे। नहीं, मैं कराची से यहाँ ट्रांसफ़र होके आया हूँ, कहते साथ ही सज्जाद को अपनी गलती का एहसास हुआ। एक अनजान शख्स को बता दिया कि परदेसी हूँ। उसने दांतों तले ज़बान दबा ली। वही तो ज़मान साहिब का अंदाज़ा दुरुस्त निकला था। ये घर इतना बदनाम हो चुका है कि पिंडी इस्लामाबाद के लोग तो इस मकान के करीब भी नहीं भटकते। आप अनजान हैं इस शहर में, जब ही भट्टी साहिब ने आपको ये मकान दिया है। इनके बना लगी लिपटी बात कहने पर सज्जाद की पेशानी पर उलझन के असरार नजर आने लगे। मतलब मैं समझा नहीं आपकी बात। ज़मान साहिब गहरी सांस लेकर सज्जाद के कंधे पर हाथ रखकर बोले, ये मकान फौरन छोड़ दो। ये आसिफ ज़दा है, यहाँ कोई 2-3 दिन से ज़्यादा नहीं रह पाता। सामान तक छोड़कर लोगों को भागते देखा है, और जो यहाँ रह भी गया इसके घर का कोई ना कोई फ़र्द पर असरार तरीके से गायब हो जाता है। सज्जाद ने गुस्से से इनका हाथ कंधे से हटाया। क्या बकवास है ये, मैं नहीं मानता उन फजूलियात को। हमें भट्टी साहिब ने बताया था कि यहाँ रहने वाला ख़ानदान अपनी इज्जत बचाने के लिए ऐसी कहानी बनाकर कहीं चला गया, क्योंकि इनकी अपनी बेटी रात को घर से भाग गई थी। इसकी बात पर ज़मान साहिब बेचैन हो गए। मैं यहाँ 30 साल से रह रहा हूँ। वो बच्ची मेरी बेटी की सहेली थी, मेरी आंखों के सामने पली बड़ी थी। ये घर भी ठीक था। इसको दोबारा तामीर कराने के लिए फरकान साहिब ने सहन के बीच में लगा दरख्त कटवा दिया था। मेरी बच्ची और वो बच्ची इसी दरख्त पर झूला डालकर झूलती थी, मगर जब दरख्त कट गया तो अजीब वाक़यात होने लगे इनके साथ। सज्जाद इनकी फजूल बातों को इससे ज़्यादा नहीं सुन सकता था। 100 बात काट कर हाथ उठाकर बोला, बस कीजिए अंकल, मुझे उन फजूलियात पर यकीन नहीं है। पुराने मालिक मकान की बच्ची घर से भाग गई, गायब हो गई, मुझे दिलचस्पी नहीं है। इसकी बेजारी पर भी ज़मान साहिब ने बात जारी रखी। यूँ लगता था वो खौफज़दा। एक ही सांस में सब बता देना चाहते हैं। इनकी बेटी अपनी दादी के साथ घर में अकेली थी। घर वाले कहीं गए हुए थे।
मेरी बच्ची भी साथ थी। इस बच्ची के पास रात को ठहरी थी। रात को उसने भी देखा कि बच्ची की दादी उसे बुलाने आई। वो उनके साथ सहन में गई, मगर जब उसे की काफी दूर हो गई तो मेरी बच्ची उसे ढूंढती सहन में आई तो सहन में कोई न था। और जब वो अंदर कमरे में गई तो बच्ची की दादी बेखबर सो रही थी। सज्जाद ने बदतमीजी की इंतहा करते हुए सर झटका और उनकी बात के दरमियान ही बैग उठाकर अंदर जाने लगा था, मगर ज़मान साहिब गोली सांसों के साथ तेज तेज स्वा सुनाते चले गए। सज्जाद इनकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था, मगर आखिरी बात पर ठिठका और फितरी तजस्सुस से मजबूर होकर पूछ बैठा। फिर दादी ने कहा कि वो तो नहीं बुलाने। बहुत तलाश किया, फिर उन्होंने बच्ची को क्या हरबाना अपनाया, मगर बच्ची का सुराग नहीं मिला। एक आमिल ने बताया कि इस दरख्त पर जिन्नात का खानदान आबाद था। दरख्त काटने से इनका नुकसान हुआ है और वो बदले के तौर पर इस घर से एक फर्द लेगी। अब ये घर इनका है, जो यहाँ आकर रहेगा ये इस पर हावी हो जानेंगे। इनकी कहानी से मुतासिर होने ही लगा था कि भट्टी साहिब की बात याद आई। अपने पड़ोसियों से मोहतात रहिएगा, बहुत चालाक लोग हैं। इस घर पर नज़र है इनकी, जो इस घर में आते हैं लोग इनको उलटी सीधी कहानियां सुनाते हैं। मकसद यही है कि ये घर कम दामों पर मैं तंग आकर इनको बच दूं। अब करोड़ों की प्रॉपर्टी है। ज़मान साहिब ने इसका हाथ पकड़ लिया। अब मेरे घर रह लें, जब तक दूसरा इंतज़ाम ना हो। आपको ख़तरे का अंदाज़ा नहीं है। यहाँ बॉयज़ हॉस्टल भी खुला था। 10-15 लड़के थे। एक दिन सब रात को चीखते हुए भागे थे। कहते थे इनका एक दोस्त इनके देखते देखते गायब हो गया है। सज्जाद शशोपंज में पड़ गया। इनका इसरार हद से ज़्यादा था। आखिर इनको अपने घर में रहने की दावत देना, ऐसा भी किया था इस घर में कि तभी अंदर से आमना के चीखने की आवाज़। ये बात अधूरी छोड़कर दोनों अंदर लपके। आमना दीवार से लगी थर थर कांप रही थी। एक मोती ताज़ी बली सहन में रखी ईंटों और टूटी कुर्सी को फलांगती सज्जाद पर गुरती सहन के खिले दरवाजे से बाहर निकल गई। मैं अंदर कमरे में जा रही थी कि न जाने कहाँ से बली सामने आ गई तो मेरी चीख निकल गई। आमना शर्मिंदा होते हुए बताने लगी। फिर सवालिया नज़रों से ज़मान साहिब को देखने लगी। ज़मान साहिब उलझन भरी नज़र से कभी आमना को कभी गैराज में खुले दरवाजे को देख रहे थे। ये हमारे पड़ोसी हैं ज़मान अंकल, ये मेरी बीवी है। आमना सज्जाद ने हाथ बांधे तारुफ करवाया। क्या हुआ बेटी, क्यों घबरा गई? वो प्यार से पूछ रहे थे। वो बली से डर गई थी, चीख निकल गई। सज्जाद बोला, अजीब इंसान है। फिर थोड़ा सख्ती से बोला, अभी आपके सामने से तो गुजर कर गई है। बाहर चलूं आमना, अंदर चलूं? इनकी बातों से उकता कर इसने कंधे से पकड़कर आमना का रुख घर की तरफ किया। दोनों इनको अंदर आने की दावत दे बगैर अंदर चलेगी, मगर ज़मान साहिब बुरा माने बगैर उलझन से सर जाकर बाहर निकल आए। इनकी बड़बड़ाहट वाज़ेह थी, मगर मैंने तो कोई बली नहीं देखी। आमना खांसते हुए बावर्ची खाने में चाय बना रही थी। दोनों ने अभी थोड़ी देर पहले ही खाना खाया था। बाकी घर की सफाई सुथराई कल से शुरू करनी थी। तभी चुपके से हल्की सी आहट के साथ कोई इसके पीछे आकर खड़ा हो गया। आमना ने मुस्कुराकर चाय कप में निकाली और 2 कप ट्रे में रखकर उठाई और आराम से कहती मुड़ी, मुझे पता है ये अब चुपके से पीछे आ खड़े हुए हैं, मैं अब नहीं डरती। जनाब मुड़ते ही आमना की ऊपर की सांस अपर और नीचे की नीचे रह गई थी। हाथ से ट्रे छूटते छूटते बच्ची। पीछे कोई नहीं था। चंद लम्हे तो उसके मुंह से आवाज़ भी ना निकली। इतना शदीद धोखा तो उसे पहले कभी ना हुआ। तभी सज्जाद कमरे से बोलता हुआ निकला, सीधा इसके पास चला आया। लो भाई आमना, खुश हो जाओ, तुम्हारा लाडला भाई आ रहा है रहने तुम्हारे पास। परसों आएगा पूरे 2 महीने के लिए, जब तक इसकी छुट्टियां खत्म नहीं हो जाती। अब तो नहीं घबराओगी अकेले रहने में? सज्जाद अपनी धन में बोल रहा था, मगर आमना को देखकर अजीब सा एहसास हुआ। इसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। क्या हुआ, ऐसे बुत बन के क्यों खड़ी हो? इसने चुटकी बजाई। तभी इसकी नज़र सामने खिले नल पर पड़ी तो उसे टोकता हुआ इसे बंद करने गया। क्या लापरवाही है। आमना फुल टोंटी खुली हुई थी। अभी सारा पानी बह जाता, टंकी खाली हो जाती।
اس کے کہنے پر آمنہ نے موڑ کر دیکھا تو ٹونٹی واقعی کھلی او تھی۔ آمنہ حیران رہ گئی۔ پانی گرنے کی آواز کافی تیز تھی مگر میں نے تو یہ تو بند تھی۔ سجاد اس کے گھبرانے پر مسکرا دیا، ڈھیلی ہوگی کافی عرصے سے تو بند ہے یہ مکان۔ ہاں کل ٹنکی صاف کروا کر بھروائی ہے میں نے، کافی بڑی ہے۔ کہتے ہوئے اس کی ٹرے سے سجاد نے دونوں کپ اٹھا لیے اور کچن کی بتی بجھاتا اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے آیا۔ چائے سائیڈ میز پر رکھ دی۔ آمنہ بے دھیانی میں خالی ٹرے اٹھائیے چلی تھی۔ چلو چائے پئیں، یہ چاہیے کا رنگ تھوڑا عجیب سا نہیں ہے؟ چائے کا کپ اٹھا کر وہ حیرت سے بولا۔ آمنہ نے آگے بڑھ کر چائے دیکھی تو واقعی رنگ عجیب مٹیالہ سا سرخی مائل تھا۔ سجاد نے چائے چکھی، پھر برا سا منہ بنایا۔ بہت بد مزہ چائے ہے، لگتا ہے یہاں کا دودھ ٹھیک نہیں، کل سے ڈبے کا دودھ لے کر رہے گا، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ کپ میز پر رکھتے ہوئے وہ باتھ روم کی جانب بڑھ گیا۔ بے دھیانی سے بیڈ پر بیٹھتے آمنہ نے ٹرے کی جانب نگاہ کی تو ٹرے کے خوش رنگ پھولوں پر گری ہوئی چائے اتنی خونی رنگ کی تھی کہ جیسے ٹرے پر خون ہی گرا ہوا ہو۔ اس نے گھبرا کر ٹرے بیڈ پر رکھ دی، تھوڑا دور ہٹ کر پھر ڈرتے ڈرتے ٹرے کو دوبارہ دیکھا تو ٹرے پر چائے بھی نہیں گری ہوئی تھی۔ صبح حسب معمول خوشگوار تھی۔ انہیں کراچی کی نسبت یہاں کا موسم بے حد اچھا لگ رہا تھا۔ آمنہ صبح اٹھ کر باہر صحن میں ہی ٹہل رہی تھی۔ صحن کے بیچوں بیچ بڑا سا گھنا درخت، اس پر لٹکتا جھولا۔ اس کو بچپن ہی یاد آ گیا۔ کافی دیر اس جھولے پر جھولتے اسے کافی سرور ملا تھا۔ سجاد کے اٹھنے کا وقت ہوا تو جلدی جلدی ناشتہ بنا کر میز جھاڑ کر سجا دی۔ آملیٹ پراٹھے بھاپ اڑاتی گرم گرم چائے اور مسکراتی ہوئی تازہ دم سی دکھائی دیتی آمنہ۔ سجاد کا موڈ بھی ایک دم سے اچھا ہو گیا تھا۔ گرم گرم پراٹھے کا نوالا توڑ کر منہ میں رکھا۔ اس کے رومانٹک پن پر آمنہ ہنس دی، پھر نخرے بھرے انداز میں بولی، جلدی اجائے گا میں اکیلی، اتنا بڑا گھر، وقت بھی نہیں گزرے گا میرا۔ اس کے انداز پر سجاد مسکرا دیا، پھر تسلی دینے والے انداز میں بولا، یار پہلا دن ہے دفتر کا، نہ جانے باس کیسا ہو، آج کا تو وعدہ نہیں کر سکتا، تم ایسا کرو گھر کی صفائی وغیرہ کر لو، کافی دھول مٹی ہے، کھانا باہر سے آرڈر کر لینا، اور پھر بھی وقت نہ گزرے تو آس پڑوس میں چلی جانا۔ پھر خیال آیا تو منع بھی کرنے لگا، یہ بائیں جانب والے گھر تو بالکل مت جانا، کل جو انکل آئے تھے نا وہیں سے آئے تھے، بہت عجیب سے تھے، فالتو باتوں کا وہم ڈال دیں گے۔ آمنہ اس کے پیپئی کٹنوہے والے انداز پر جس پڑی، بالکل پیپئی کٹنی کی طرح بول رہی ہو۔ ویسے کیا کہہ رہے تھے ایسا؟ مجھے تو ڈرے ہوئے لگے تھے، جیسے ہم دونوں بھوت ہوں۔ آمنہ ہنسی۔ سجاد نے ایک نظر اس کے خوبصورت چہرے پر ڈالی، پھر سر جھٹک دیا، بس الٹی سیدھی باتیں کر رہے تھے، وہی جو بھٹی صاحب نے قصہ سنایا تھا کہ یہاں بچی راحت تھی، وہ گھر سے بھاگ گئی تو گھر والوں نے مشہور کر دیا کہ اسے ہوائی مخلوق لے گئی ہے۔ آمنہ نے چائے کا گھونٹ بھرا، پھر پیار سے کہنے لگی، بیچارے بدنامی سے بچنے کو اور کیا کہتے، آج کل تو بچے کیبل دیکھ کر آپے سے ہی باہر ہو گئے ہیں، ایک ہم تھے، بابا نے جب تک بڑے نہ ہو گئے گھر میں ڈش کیبل لگوا کر نہ دیا۔ سجاد نے ناشتہ ختم کر کے ساتھ رکھا لیپ ٹاپ بیگ اٹھا کر کندھے سے لٹکایا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں بس یہی حالات ہیں، چلو میں چلتا ہوں، کوشش کروں گا کہ جلدی آ جاؤں، تم گھر فون کر لینا امی کو یاد سے، اور پریشان نہ ہونا اگر دل گھبرائے تو۔ اس نے شرارت بھرے انداز میں مسکرا کر چھیڑا، اپنی اس موٹی سہیلی کو فون ملا لینا، سمیرہ نام ہے اس کا، موٹی مت کہا کریں۔ حسب توقع وہ اترا کر چیخی۔ سجاد زور سے ہنسا تو اسے بھی ہنسی۔ سجاد گاڑی نکال کر اسے ہاتھ ہلاتا گیا تو وہ احتیاط سے گیٹ بند کر کے صحن میں چلی آئی۔ ارد گرد 2-3 منزلہ گھروں کی وجہ سے دھوپ بس اوپری دیوار تک ہی آ رہی تھی۔ اس نے اس خشک ماحول کو گہری سانس بھر کے اپنے اندر جذب کیا، پھر بڑے شوق سے دوبارہ جھولے پر جا بیٹھی۔ اس کی سردی سے آنکھ کھلی تھی۔ کروٹ بدل کر وہ سیدھی ہوئی تو بیڈ پر لیٹی تھی۔
اس نے سر کھجا، جانے کب وہ آ کر یوں بے خبر سو گئے۔ سامنے والے کلاک پر نگاہ گئی تو شام کے 7 بج رہے تھے۔ وہ بجلی کی تیزی سے اٹھ بیٹھی۔ کھانا منگوانا تو اب ممکن نہیں تھا۔ گروسری کا سامان تو 2 دن پہلے سے سجاد نے لا رکھا تھا۔ وہ خود ہی کچھ پکانے کا ارادہ کر کے کچن میں چلی آئی۔ سجاد کو بڑا گوشت پسند تھا۔ آلو بھی رکھے تھے، وہ آلو گوشت ہی بنانے لگی۔ آمنہ، سجاد نے کافی اونچی آواز لگائی۔ جی۔ وہ لمحے بھر کی دیر کیے بنا ہی جواب دے گئے، پھر ٹھہر سی گئے۔ یہ کب آئے؟ وہ حیران سی ہو کر چولہا دھیما کرتی باورچی خانے سے باہر نکل آئی۔ لائبنیج خالی پڑا تھا۔ سجاد، اس نے پکارا مگر جواب نہ ملا۔ وہ لائبنیج کے دروازے پر آئی تو وہ بھی اندر سے لاکٹ تھا۔ سجاد، اگر آپ مذاق کر رہے ہیں تو بھونڈا مذاق ہے یہ۔ وہ گھبرا سی گئی تھی۔ آپ آ گئے ہیں جلدی؟ کمرے کے کھلے دروازے سے اسے تیزی سے کوئی گزرتا دکھائی دیا۔ ایک تو یہ بچپنا نہیں چھوٹے گا، پتہ ہے میں اکیلے میں گھبراتی ہوں، پھر بھی تنگ کرنا ہے مجھے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی کمرے کی جانب بڑھی، تبھی بڑے زور سے دستک ہوئی لائبنیج کے دروازے پر۔ وہ کمرے میں جانے کا ارادہ ملتوی کرتی ہوئی لائبنیج کا دروازہ کھولنے چلی آئی۔ ایک پیاری سی 13-14 سال کی بچی، سر پر دوپٹہ رکھے، ہاتھ میں کھانے کی ٹرے لیے کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر ادب سے سلام کیا۔ السلام علیکم، میرا نام مریم ہے، یہ ساتھ والے گھر سے آئی ہوں۔ وہ آپ کا مین گیٹ کھلا تھا تو اندر چلی آئی۔ یہ امی نے بھجوایا ہے۔ اس نے ٹرے آگے بڑھائی۔ وعلیکم السلام، کوئی بات نہیں، یو اندر تو یو، میں آمنہ ہوں۔ آمنہ نے بھی گرمجوشی سے اسے دعوت دی۔ گرم گرم بریانی، وہ بھی بھر کر۔ وہ دل ہی دل میں ان کے اخلاق کی قائل ہوئی۔ نہیں بس وہ برتن دے دیں، میں یہیں ٹھیک ہوں۔ لڑکی جانے کیوں گھبرا سی ہو گئی۔ ہاں دیتی ہوں برتن، اندر تو آ جاؤ، میں تمہیں آئس کریم کھلاتی ہوں۔ اس نے لالچ دیا، نہیں آپی، وہ بابا منع کرتے ہیں مجھے یہاں آنے کو۔ ابھی بھائی گھر میں نہیں تھا تو امی نے مجھے بھیج دیا، مگر بابا کو پتہ لگا تو ڈانٹیں گے مجھے، اب بس برتن لا دے، میں یہی ہوں۔ وہ ہتھیلیاں مسلتی گھبرائی سی لگ رہی تھی۔ آمنہ نے پھر اصرار نہیں کیا، پلٹنے ہی لگی تھی کہ مریم کی گھبرائی سی آواز آئی، آپی آپ کے کچن سے دھواں اٹھ رہا ہے، آگ تو نہیں لگ گئے؟ مریم کے کہنے پر اس نے موڑ کر دیکھا تو واقعی کافی دھواں اٹھ رہا تھا۔ وہ ٹرے اٹھائے بھاگتی ہوئی کچن میں آئی تو دیکھا ہنڈیا کے نیچے آنچ پوری تھی، پوری ہنڈیا جل چکی تھی۔ مریم بھی اس کے پیچھے چلی آئی۔ ٹرے کاؤنٹر پر ٹکا کر کھانستے ہوئے آمنہ نے ایگزاسٹ فین چلایا، چولہا بند کیا، پچھلے صحن کا دروازہ کھولا۔ دھواں بہت زیادہ تھا، اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ دھوئیں دھوئیں میں اچانک آمنہ سرخ سرخ آنکھوں کے ساتھ پلٹ کر مریم کو دیکھ کر غرا، کہا تھا نا تمہیں یہاں مت آنا، سمجھ نہیں آتی میری بات؟ مریم گھبرا کر ایک قدم پیچھے ہٹی۔ آپ نے ہی تو بلایا۔ وہ خوف کے مارے پیلی پڑ گئی تھی۔ جاؤ نکلو یہاں سے، دوبارہ مت آنا یہاں، سمجھی؟ آمنہ حلق کے بل چلائی۔ تھر تھر کانپتی مریم الٹے سیدھے قدم اٹیت باہر بھاگی۔ ایسی غلطی ہوئی، سارا کھانا جل گیا۔ بروقت آئی ہو تم بے، اب ہم دونوں میاں بیوی یہی کھائیں گے، خوشگوار انداز میں کہتی وہ موڑی تو مریم وہاں نہیں تھی۔ دھواں چھٹ چکا تھا۔ وہ حیران ہو کر کچن سے نکلی تو مریم کو بھاگتے ہوئے لائبنیج کے دروازے سے نکلتے دیکھا۔ ارے کیا ہوا مریم، برتن تو لیتی جاؤ۔ اس کی آواز سن کر مریم نے بنا موڑے اور تیزی سے دوڑ لگا دی تھی۔ گیراج کے کھلے دروازے سے سجاد گاڑی اندر کر رہا تھا۔ مریم گاڑی سے ٹکراتے ٹکراتے بچی، مگر رکی نہیں، باہر بھاگ گئے۔ سجاد حیران سا گاڑی پارک کر کے باہر نکلا۔ آمنہ بھی حیران سی لائبنیج کے دروازے پر کھڑی اس کی پھرتی دیکھ رہی تھی۔
तुम क्या इस बच्ची को मार रही थी? इतना क्यों घबराई हुई है? कामना खुद अचंभे में थी। पता नहीं क्या हुआ, इसे बिरयानी लेकर आई थी, इससे बातों में लगकर मेरी हंडिया जल गई, शायद धुआं देखकर घबरा गई। आमना ने तफसील से बताया तो सज्जाद हंस पड़ा, यानी हम अब बाहर डिनर करेंगे? खाना ही जला दिया तुमने? उसने छेड़ा तो आमना इसका बैग लेकर बताने लगी, नहीं, काफ़ी सारी बिरयानी भिजवाई है पड़ोसियों ने, हम दोनों आराम से खा लेंगे। दोनों बातें करते अंदर चले आए। और कैसा गुजरा दिन मेरे बंद? सज्जाद गुनगुनाया। आमना खिलखिला दी, बहुत अच्छा। सफाई वफाई कुछ नहीं की, बस आराम से झूला झूलती रही, फिर सो गए। आमना का रुख किचन की जानिब था। सज्जाद ने मुस्कुराती नजरों से लाइवनिश को देखा, कल की निस्बत आज चमक रहा था। झूला कहाँ झूलती रही, उसे यही लगा मजाक कर रही है। वो जो सहन में लगा है दरख्त के नीचे, वो मसरूफ से अंदाज में कहकर किचन में चली गई। वो मुड़कर दरवाजा बंद करने लगा तो सहन का मंजर वाज़े था। साफ सुथरा पक्का फर्श, वहां न कोई दरख्त था न झूला। उसने सर झटका और दरवाजा बंद करने लगा। तंज कर रही हो आमना? आज मेरी बेगम ने बहुत काम किया, सो आज रात को मैं अपने हाथों से काफी बनाकर पुलाव देगा। किचन में बिरयानी को प्लेटों में निकालती आमना बोली, सज्जाद तो अभी मेरे सामने अंदर आए तो वो कब से अंधेरे में झूला झूल रही थी। इसे याद नहीं था कि वो सुबह सुबह यहाँ आई थी रात को। अचानक इसकी पींग ऊंची होने लगी, वो डरने सी लगी। ऊपर, बहुत ऊपर जाती, नीचे आती तो एक 14-15 साल की लड़की घूरती नजर आती, एक चक्कर पर नजर आती, दूसरे पर नहीं। इसने चीखना शुरू कर दिया। झूला आहिस्ता हुआ, वो उछल कर कूद गई, घुटने छल गए। वो घटना सहलाती उठ खड़ी हुई, वही लड़की ऐन सामने खड़ी थी। क्यों आई हो यहाँ? चली जाओ, समझी जाओ यहाँ से, वरना यहीं रह जाओगे। समझ रही हो मेरी बात? वो अजीब भराई आवाज में चला रही थी, यूं जैसे इसका गला बैठा हो। आमना खौफजदा होकर पीछे हुई। वो लड़की बदस्तूर चिल्ला रही थी। वो डर कर पीछे हटी। वो लड़की एकदम यूं चुप हुई, जैसे इसे न जाने क्या नजर आ रहा हो आमना के आकर। उसने मुड़कर देखा तो सामने सज्जाद खड़ा था। वो दौड़कर उससे लिपट गई तो वो लड़की जैसे होश में आकर चलाई, दूर हो जाओ इससे, ये ले जाएगा साथ। सुन रही हो तुम मेरी बात? वो सज्जाद से लिपट कर रो दी। सज्जाद ना समझने वाले अंदाज में इसे अपने साथ लगाए पूछ रहा था, क्या हुआ आमना, इतनी खौफजदा क्यों हो? सज्जाद वो लड़की। उसने मुड़कर इशारा किया तो अब वहां कोई ना था। तुम इतनी रात को यहाँ क्या कर रही हो? चलो अंदर। वो उसे अपने साथ लगाए अंदर लाया था। बेड पर बिठाकर साइड लैंप जलाया, जुग से पानी निकालकर उसे दिया। वो पसीने पसीने हो रही थी, गला बेहद खुश्क हो रहा था। एक ही सांस में वो सारा पानी पी गई। वो लड़की थी, बाहर झूला झूल रही थी मैं तो वो। टूटे फूटे अंदाज में उसने बताना चाहा तो सज्जाद मुस्कुरा कर टाल गया। रात के 3 बजे सहन में झूला झूलोगी तो कुछ उल्टी सीधी मखलूक ही नजर आएगी ना। आमना इसकी बात पर चौंक कर वाल कलाक देखने लगी। 3:05 हो रही। मगर मैं तो, इसे जाने क्यों याद नहीं आ रहा था वो कब सहन में गई। वो तो 11 बजे बिस्तर पर सोने लेटी थी। इसकी पेशानी उलझन भरी लकीरों से भर गई। चलो सो जाओ। सज्जाद ने उसे जबरदस्ती लिटा दिया। ड्रेएवी जहन के साथ वो लेटते ही गुनूदा होने लगी। वो उसका शाना थपक कर चादर ऊपर दिए रहा था जब बाथरूम का दरवाजा खुला। सज्जाद तौलिया से हाथ पोंछता हुआ आया। आमना का बाजू बिस्तर से लटक रहा था। उसने आगे बढ़कर इसका बाजू सीधा किया। बेहोशी वाले जहन में भी उसे ये एहसास हुआ था कि ये लम्स मानूस है, मगर इससे पहले वाला।
وہ سجاد کو حسب عادت چھوڑنے کرنے گیٹ تک آئی۔ سجاد گاڑی میں بیٹھ رہا تھا جب آمنہ کی نظر صحن پر پڑی۔ گاڑی سٹارٹ کرتے سجاد کو یاد آیا، اچھا سنو، میں دفتر سے لنچ بریک میں اٹھ کر باری کو لینے چلا جاؤں گا، تم کھانا تیار رکھ لینا، ہم اکٹھے دوپہر کا کھانا کھائیں گے۔ آمنہ ابھی تک صحن پر نگاہ جمائے تھی، اس کی بے توجہی محسوس کرتے ہوئے وہ پھر بولا، سن رہی ہو؟ آمنہ چونکی، پھر پیسنجر سیٹ سے اندر جھانک کر بتانے لگی، سجاد رات کو بڑا عجیب خواب دیکھا میں نے۔ اس درخت کے جھولے پر میں بیٹھی تھی کہ ایک لڑکی آئی، مجھے کہنے لگی بھاگ جاؤ ورنہ وہ تمہیں ساتھ لے جائے گا۔ آمنہ پریشان تھی۔ سجاد نے الجھن سے دیکھا، صحن میں تو کوئی درخت نہیں تھا، مگر وہ اسے پریشان کیا کرتا؟ خواب میں تو کچھ بھی نظر آتا ہے۔ خواب سے ڈر رہی ہو پاگل؟ لاہور پڑھنا تھا، خواب میں تو کچھ بے نظر آ سکتا، اور اس کے بارے میں زیادہ سوچتے بھی نہیں۔ کل نماز نہیں پڑھی تھی کیا؟ اس کے پوچھنے پر اس نے شرمندگی سے نفی میں سر ہلایا۔ سجاد نے غور سے دیکھا، آمنہ کا منہ اترا ہوا تھا، آنکھیں بھی سرخ ہو رہی تھیں۔ اسے ترس آ گیا، سو بہلانے والے انداز میں بولا، آج ضرور پڑھنا، آیت الکرسی پڑھ کر پھونک لو خود پر، اور مجھے تو لگ رہا ہے تمہاری نیند بھی پوری نہیں ہوئی، جاؤ سو جاؤ تھوڑی دیر، اٹھ کر کھانا بنا لینا، بلکہ باری بھی فاسٹ فوڈ شوق سے کھاتا ہے، میں باہر سے ہی کھانا لے کر رہے گا۔ ٹھیک ہے، آمنہ چپ رہی، سر ہلا دیا۔ سجاد نے گاڑی ریورس کی، مسکرا کر خدا حافظ کہتے گاڑی نکال کر لے گیا۔ آمنہ گیٹ بند کرنے لگی تو ساتھ والے گھر سے زمان صاحب کو مریم کو سہارا دے کر ٹیکسی میں بٹھاتے دیکھ کر چونکی۔ مریم کے بال براق سفید ہو رہے تھے، ابھی کل وہ بری طرح چونکی۔ ایک ادھیڑ عمر عورت بھی ان کے ساتھ تھی۔ اس نے مخاطب کر کے خیریت پوچھنا چاہی، مگر وہ بے حد جلدی میں تھے، تیزی سے بیٹھ کر چلے گئے۔ وہ کمرے میں آ کر لیٹ گئے۔ آیت الکرسی پڑھ لوں، اس نے سوچا، مگر اس کا ذہن اتنا غنودہ ہو چلا تھا کہ پڑھ نہ سکی، بے خبر سو گئے۔ جانے کتنی دیر سوئی ہوگی جب اسے کچھ آوازیں سنائی دیں، جیسے بچے کھیل رہے ہوں۔ شور اتنا زیادہ تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئے۔ کمرے میں شدید گھٹن تھی، اس کا حلق بھی خشک ہو رہا تھا۔ وہ سن سے ذہن کے ساتھ جیسے کسی ٹرانس میں اٹھ کر کھڑکی سے پردہ ہٹایا، باہر جھانکا تو کچھ بچے کھیل رہے تھے، فٹ بال اچھالتے ادھر ادھر بھاگتے پھر رہے تھے، ایک بچی جھولا جھول رہی تھی۔ اس نے آنکھیں مسل کر دیکھا تو مریم تھی۔ مریم نے مڑ کر اسے دیکھا، پھر خوش دلی ہاتھ ہلا کر اسے بھی بلانے لگی۔ وہ مسکرا دی، شکر ہے اب طبیعت ٹھیک ہے اس کی۔ اسے صبح واقعی فکر ہوئی تھی، آج بھی گیٹ کھلا رہ گیا کیا؟ جو یہ بچے اندر چلے آئے، وہ با آواز بلند سوچتی کھڑکی بند کر کے مڑی تو سامنے وہی خواب والی لڑکی کھڑی، کینہ توز نظروں سے گھور رہی تھی۔ آمنہ کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوئی۔ وہ لڑکی 2 قدم آگے بڑھ کر غرائی، سمجھ نہیں آتی بات تمہیں، کہا تھا نہ بھاگ جاؤ، وہ لے جائے گا تمہیں بھی، اٹھو جاؤ نہاؤ نماز پڑھو۔ وہ آگے بڑھی تو آمنہ پیچھے ہٹتی، لڑکھڑا کر گر بھی گئے۔ اٹھو، وہ آگے بڑھ کر ہاتھ بڑھا رہی تھی، خوف کے مارے آمنہ کی آواز بند ہونے لگی۔ تبھی اسے سجاد نے پکارا، دھیمی سی آواز مگر کہیں قریب سے ہی، آمنہ، سجاد۔ وہ آواز پہچان کر قوت سے چلائی، آمنہ باہر جلدی۔ سجاد کا انداز عجلت بھرا تھا، لڑکی کے چہرے پر خوف سا در آیا۔ مت جواب دو، مت جاؤ، رک جاؤ، وہ کہہ رہی تھی۔ آمنہ نے ساری ہمت مجتمع کی اور بھاگ کھڑی ہوئی۔ سجاد لائبنیج کے دروازے پر کھڑا تھا۔ آمنہ ہان پتی کانپتی اس کی جانب بڑھی، تبھی لڑکی ایک دم اس کے سامنے
रुक जाओ मत जाओ मेरे साथ अंदर चलो। आमना इसे देखकर दहशत ज़दा रह गई। यो आमना, सज्जाद ने फिर पुकारा। आमना लड़की के पास से होकर बाहर भागी। सज्जाद अब दरवाजे पर नहीं था। वो भागती बाहर आई तो सहन सुनसान पड़ा था, ना बच्चे थे ना मरियम। सज्जाद घबराया हुआ गेट के पास बेचैनी से खड़ा बाहर झांक रहा था। वो भागकर उसके पास आ गई। सज्जाद ने इसका हाथ थाम लिया। घबराहट के मारे इसकी हालत बुरी थी। मुड़ कर देखा तो वो लड़की लाइनिज के दरवाजे पर खड़ी घोर रही थी। तुम ठीक कह रही थी आमना, ये लड़की यहीं रहती है। ये घर ठीक नहीं, हमें फौरन यहाँ से निकलना चाहिए। सज्जाद का अंदाज उजलत भरा था। आमना ने सज्जाद का हाथ थामा और उसके साथ घर से बाहर निकल गए। दरवाज़ा खुला, बारी ने दोनों गेट पिट खोले। सज्जाद ने धीरे से गाड़ी अंदर की। बारी इतने में घूमकर घर का जायजा लेने लगा। सज्जाद गाड़ी की बैक सीट से खाने पीने का सामान निकालने लगा। सज्जाद भाई, घर तो शानदार है, पुरानी फिल्मों में होता है ऐसा घर आप ही बता रही थी। झूला भी डाल रखा, कल जब बात हुई तो झूला ही झूल रही थी। झूला कहाँ डल सकता है? हाँ, अगर तुम्हारी आपी को बहुत शौक है तो स्टैंड वाला झूला डाल लेंगे। सहन में जगह तो काफी है, सज्जाद ने कहा तो वो मुंह बनाते बोला, पिछले सहन की बात कर रही होंगी। फिर बता रही थी दरख्त के नीचे झूला डाल रखा है। आपी ने कल वदा लिया मुझसे कि इनको पींग देने की जिम्मेदारी है मेरी। इसकी बात पर सज्जाद ने ठिठक कर देखा मगर बोला कुछ नहीं। चलो अंदर चली। सुबह नाश्ता भी ठीक से नहीं किया आमना ने, खूब भूखी हो रही होगी। आमना, सज्जाद पुकारता अंदर की जानिब बढ़ा तो बारी ने भी पैरवी की। सहन में लगे दरख्त के नीचे झूला झूलती आमना बेतासुर चेहरे के साथ उन दोनों को देखती रही। फिर पींग लेने लगी। आमना, आमना कहाँ हो? सज्जाद पुकार रहा। आपी, आपी। बारी भी उसे एक कमरे में ढूंढता फिर रहा था। पहले आराम से हैर परेशानी से दोनों चीख चीख कर पुकारने लगे थे। आमना की पींग ऊंची से ऊंची होती चली जा रही थी। अंदर दोनों दीवानावार पुकार रहे थे। आमना का फोन बज रहा था। अंदर कमरों के दरवाजे खिल बंद हो रहे थे। आमना ने ऊंची सी पींग ली। आखिर में झूला खाली वापस आया था।